कहा मुझे, तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज बड़े अहम मौजू पे बड़ा संजीदा, बड़ा अहम और बड़ा संगीन इशू है जो पाकिस्तान की न सिर्फ कौमी सलामती के हवाले से बल्कि पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात और ख़ास तौर पे पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से है। अब इस पे जो आज हम उठाएंगे इशू, वो मंगल को, ट्यूसडे को, जो अमेरिकी सेनेट ऑफ आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के सामने अमेरिकी फ़ौज के आला तरीन जनरल्स की पेशी थी। वहाँ जो उन्होंने टेस्टिफाई किया अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से, अफ़गान जंग के हवाले से, अमेरिका का क्या किरदार रहा, अमेरिकी फ़ौज का क्या किरदार रहा, चीन के साथ ताल्लुकात में अमेरिकी फ़ौज का क्या किरदार रहा, और इन्हीं मामलात को लेके वहाँ पे पाकिस्तान के हवाले से भी सवालात हुए। वहाँ पर पाकिस्तान के हवाले से भी स्टेटमेंट्स सामने आई जो कि बहुत ज़्यादा मजमूई तौर पे वेलकमिंग सिचुएशन या खुश आइन स्टेटमेंट्स नहीं थी पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से, ख़ास तौर पे अमेरिका के साथ ताल्लुकात को लेके। सिर्फ यही नहीं, उसी दिन अमेरिकी सेनेट में एक बिल जो है वो भी टेबल किया गया जो कि अक्सरियती अपोजिशन रिपब्लिकन्स की तरफ से टेबल हुआ, लेकिन वो बड़ा ख़तरनाक बिल है। एक तो वो अफगानिस्तान में तालिबान से मुताल्लिक है, लेकिन उसमें पाकिस्तान के हवाले से जो शिक़ें शामिल की गई, जिस तरह से पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाने का मुतालबा किया गया और पाकिस्तान को अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से, अफगान जंग के हवाले से जिस तरह कुर्बानी का बकरा बनाकर पेश किए जाने और फिर उस कुर्बानी के बकरे की वाकई कुर्बानी करने के हवाले से जो उस बिल में बातें की गई वो बड़ी खतरनाक है। अब क्या ये अमेरिका की एक स्ट्रेटेजिक शिफ्ट हो रही है? क्या अमेरिका अफगानिस्तान में अपनी नाकामी का सारा मलबा पाकिस्तान पे डालने के लिए पर तोल रहा है? ये बिल जो कि अमेरिकी सेनेट में टेबल हुआ है रिपब्लिकन्स की अक्सरियत की तरफ से, इसमें अगर कुछ डेमोक्रेट्स शामिल हो जाते हैं तो फिर पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या खुदा ना खास्ता हाकिम बदहन पाकिस्तान पे एक बार फिर 90 की दिहाई की तरह पाबंदियां लग सकती हैं? क्या पाकिस्तान पाबंदियों का शिकार हो सकता है? जो ये दो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं अमेरिका में, और उससे पहले याद रखिए कि यूएन जनरल असेंबली की साइडलाइन पे भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी अमेरिकी सदर जो बाइडन से मुलाकात करते हैं, जिसके बाद एक क्वाड का समिट भी होता है अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान का, और उसका जो स्टेटमेंट, ज्वाइंट स्टेटमेंट सामने आता है उसमें खास तौर पे साउथ एशिया का और अफगानिस्तान का जिक्र आता है। तो पाकिस्तान के लिए खुदा न खास्ता क्या सूरत हाल आलमी सतह पे खतरनाक होने जा रही है और पाकिस्तान इसका मुकाबला किस तरह से कर सकता है, सिविलियन लीडरशिप के रेफरेंस पर भी और मिलिट्री लीडरशिप के रेफरेंस पे भी, सिविल और अस्करी दोनों सतहों पे पाकिस्तान इसका किस तरह मुकाबला कर सकता है, ये वो अहम, संजीदा और संगीन इशू है जिस पे आज हम प्रोग्राम में सवालात उठाएंगे, जवाबात लेने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले प्रोग्राम में आज मैं बात करूंगी, एक सेलिब्रेटेड हमारे पॉलिटिशियन हैं, बड़े ज़बरदस्त शख्सियत हैं, मुस्लिम लीग नून की साबिक विफाकी वजीर भी रह चुके हैं और इस वक्त सेनेट की जो दिफा की कमेटी है उसके सरबराह भी हैं और पाक चाइना ताल्लुकात और पाक अमेरिका ताल्लुकात पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। बड़ा एक्सपर्ट इनका जो है वो एनालिसिस होता है। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सेंटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जो कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर सियासतदान हैं। सर अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आज प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। अस्सलाम वालेकुम गरीदा साहबा और आपके व्यूअर्स को मेरी तरफ से बड़ा अस्सलाम वालेकुम। जी सबकी तरफ से वालेकुम अस्सलाम भी। और अब डिबेट की तरफ बढ़ते हैं। सेंटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, आप क्या समझते हैं कि अमेरिका अफगानिस्तान में अपनी नाकामी, अपनी अफवाज की नाकामी के बाद कुर्बानी के बकरे की तलाश में है और उसके लिए उसको जो एक इमीडिएटली जो टारगेट मिल रहा है वो पाकिस्तान मिल रहा है, खासतौर पर जिन दो वाकयात का मैंने एक रेफरेंस दिया है, एक अमरीकी बिल का, एक सेनेट में बिल का जो कि रिपब्लिकन्स की तरफ से आया और दूसरा अमरीकी जर्नलों का जो एक टेस्टिफिकेशन आई है उनकी सेनेट की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी में। क्या कहते हैं आप इस हवाले से? जी मैं समझता हूँ दोनों को जरा मुख्तलिफ जाविये से मैं देखता हूँ। जहां तक अमेरिकन सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है और खासतौर जो अमेरिकन जनरल्स है, कल मैंने भी टेस्टिमनी सुनी
خاص طور پہ جنرل مارک ملی کی جو چیئرمین ہے جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی اور پھر جنرل میکنزی اور دوسرے دوست بھی. تو اس میں نے دیکھا کہ بیسکلی انہوں نے جو بلیم کیا جو مردود الزام لگایا وہ انٹرنلی اپنی حکومت کو یا امریکی صدر کو یا امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو. جنرل ملی نے پہلی دفعہ پہلے جرنیل جنرل تسلیم کیا کہ وہ جنگ ہارے ہیں. He used the word we lost the war. اور انہوں نے یہ بھی لفظ استعمال کیا اسٹریٹجک فیلئر تھا امریکہ کا. تو انہوں نے کسی سٹیج پر جو امریکن جنرل کی ٹیسٹمنی تھی ابھی تک جو میں نے سنی ہے اس میں پاکستان کا ذکر نہیں آیا کہ انہوں نے پاکستان پر کوئی الزام لگایا ہوا, بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ غلطی صرف پچھلے 20 دن یا 20 ماہ کی نہیں ہے, 20 سالوں کی غلطی ہے. اور اس کے درمیان ان کی غلطیوں میں انہوں نے عراق کی جنگ کا بھی ذکر کیا جو میں ہمیشہ کہتا رہا کہ اس کی وجہ سے 2003 میں ٹرننگ پوائنٹ ہوا کہ امریکہ کی توجہ افغانستان سے ہٹ گئی. تو ایک تو یہ بڑا واضح ہے. لیکن جہاں تک آپ نے جو ذکر کیا ریپبلکن سینیٹرز کا, ان کا بنیادی ہدف تو صدر بائیڈن اور ڈیموکریٹس ہیں. اب ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز میں ایک قسم کی خانہ جنگی والی کیفیت ہوگی, یہ سیاسی خانہ جنگی کہ ریپبلکنز استعمال کرنا چاہتے ہیں افغانستان کے ایشو کو الیکشن میں جو اگلے سال ہو رہا ہے 2022 میں جو کانگریس کے لیے ہوگا اور سینٹ اور ہاؤس آف ریپرزینٹیوز کے لیے, اور پورا وہ بلیم جو کر رہے ہیں الزام لگا رہے ہیں بائیڈن پر. تو بائیڈن کے لوگ جو ڈیموکریٹس ہیں وہ اس کے برعکس کر رہے ہیں. اس میں سمجھتا ہوں ہندوستان کی لابی کا بھی ہاتھ ہے, کیونکہ جو لینگویج انہوں نے ڈرافٹ کی ہے پاکستان کے بارے میں خاص طور پہ 2 جگہ ذکر آتا ہے. ایک تو انہوں نے ذکر کیا کہ 20 سال میں پاکستان حکومت نے کیا کیا, اور دوسرا جو انہوں نے کہا کہ پنجشیر پر جو حملہ ہوا طالبان کا ستمبر میں, اس میں پاکستان کا کیا رول تھا. تو یہ تو سراسر ہندوستان کا پروپیگنڈا تھا, اور یہ بالکل بے بنیاد اور لفظ بات ہے. اس میں کوئی has no basis in fact. تو یہ ہندوستان کے پروپیگنڈے کو اس میں شامل کیا گیا ان کی لینگویج میں. اس کا مطلب ہے ہندوستان کی لابی کافی مؤثر ہے اور کامیاب ہے ہمارے خلاف. سر آپ نے ذکر کیا جو امریکن جنرلز کی ٹیسٹمنی تھی جو انہوں نے ٹیسٹیفائی کیا اپنی کمیٹی کے سامنے, لیکن وہاں پہ جو چیئرمین جوائنٹ چیف ہیں آپ نے بالکل درست کہا, لیکن وہاں پہ چند سٹیٹمنٹس ایسی آئیں. مثال کے طور پہ چیئرمین جوائنٹ چیف جنرل مارک ملے, ان کی سٹیٹمنٹ تھی کہ جی وی نیڈ ٹو فلی ایگزامن دا پاکستان سینکچوری. اب یہ وہ بات کر رہے تھے ود ریفرنس ٹو طالبان, افغان طالبان کے حوالے سے, اور اسی میں پھر انہوں نے کہا کہ جی ہم نے وارن کیا تھا, ہم نے جو ہے بیفور ہینڈ انفارم کر دیا تھا پریزیڈنٹ صاحب کو کہ اگر یہ صورتحال ہوتی ہے, اگر ہم بہت جلد بازی میں وڈرا کرتے ہیں تو پاکستان کے جو ایٹمی ہتھیار ہیں, جو نیوکلیر آرسنل ہیں, ان پہ شدت پسندوں کا قبضہ ہونے کا خدشہ بڑھ سکتا ہے, طالبان کا قبضہ. تو اس سٹیٹمنٹ کو آپ اسپیسیفکلی کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ بہت سنجیدہ, بہت سیریس قسم کا سٹیٹمنٹ سامنے آیا. یہ دیکھیں جی, ہمیشہ امریکن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ 9/11 کے بعد اس ایشو کو بار بار دہراتی رہی ہے. 2001 میں بھی دہرایا, 2003 میں بھی, پھر کانڈی رائس نے بیان دیا تھا 2005 میں بھی کہ ہم نے بھی انتظامات کیے کہ اگر انتہا پسند یا شدت پسند پاکستان کے نیوکلیر پروگرام پر قبضہ کر لیں. یہ ایک کور ہے, یہ بہانہ بناتے ہیں اس قسم کا. اس کو ان کو بھی معلوم ہے, دنیا کو بھی معلوم ہے اس میں کوئی حقیقت نہیں. تو یہ میں اس کو سیریسلی نہیں لیتا, اور یہ صرف توجہ ہٹانے والی بات ہے, کیونکہ اس میں تو جواز ہی کوئی نہیں ہے. پاکستان ایک بڑی فنکشننگ ماڈرن سٹیٹ ہے اور جس کے کافی سٹرونگ کنٹرولز ہیں. بلکہ ابھی تو حال ہی میں ہندوستان میں یورینیم ڈسکور ہوا جس کا کوئی ایک تحقیق نہیں کی امریکہ نے, اور پاکستان جس کے کنٹرولز بڑے فول پروف ہے, نیشنل کمانڈ اتھارٹی ہے, اس کا ذکر کر رہے ہیں. تو اس کو تو ہماری حکومت کو, ہمارے جو پالیسی میکرز کو, اس کو تو فوری طور پر رد کر دینا چاہیے تھا اب تک, اور بڑے ٹکا کے جواب بھی دیتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا جو موقف ہے ہم کیوں نہیں زوردار طریقے سے پیش کرتے, اور جو جھوٹ بولتے ہیں امریکن سائڈ سے اس کو ہمیں فوری طور پر اس کو مسترد کرنا چاہیے. یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا ہے. اسی سے ڈیبیٹ کو, سوالات کو آگے بڑھاؤں گی کہ ابھی تک پاکستان کی طرف سے کسی بھی سطح پہ اس طرح سے ریبٹل سامنے نہیں آیا, خاص طور پہ پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کا, جوہری طاقت کا, جوہری صلاحیت کا جو معاملہ ہے, یہ پاکستانیوں کے لیے بہت حساس معاملہ ہے اور پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے بھی بڑا حساس ہے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی طرف سے بالکل خاموشی ہے اس حوالے سے. ایسا کیوں ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی, یا تھوڑی سی نالائکی ہو سکتی ہے یا کچھ خوف بھی ہے. ہم جب امریکہ کی بات کرتے ہیں تو میں دیکھتا ہوں غریدہ صاحب کہ ہم ہاتھ ملنے شروع کر دیتے ہیں, کبھی پسینے چھوٹ جاتے ہیں, کبھی ہم 6 مہینے سے انتظار کر رہے ہیں بائیڈن کی ٹیلی فون کال آئے گی یا آئی نہیں ہے, یا کبھی کوئی کہ امریکہ صاحب بادل ناراض نہ ہو جائے, ہم تعلقات بیلنس کریں.
سر وزیر اعظم صاحب تو بڑا کریڈٹ لیتے ہیں کہ انہوں نے امریکہ تک کو ایبسلیوٹلی نوٹ کہہ دیا، امریکہ تک کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں وہ ڈٹ کے. ویسے یہ میں کہوں گا کہ ان کے بیانات امریکہ کے بارے میں زوردار آئے ہیں، لیکن جو بیانات انہوں نے دیے ہیں اس کی ریفلیکشن باقی سسٹم میں نہیں آئی، اور میرے خیال میں وہ آنی چاہیے. اگر امریکن جنرل نے کوئی بیان دیا ہے تو ہمارے جی ایچ کیو کو جواب دینا چاہیے، ہماری آئی ایس پی آر کو جواب دینا چاہیے کہ جناب یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. ہمیں جو بات وہ غلط کہتے ہیں ہمیں وہ غلط کہیں، اور اس کا اگر سی آئی اے بات کرتی ہے تو ہماری آئی ایس آئی کو اس کو جواب دینا چاہیے. تو اس حوالے سے جو خاموشی ہوتی ہے اس کا مطلب یا تو خوف ہے تو یا پھر ہم اس کو اس کی وہ کہیں گے آپ تصدیق کر رہے ہیں اس بات کی. تو امریکہ کے ہینڈلنگ میں اسٹریٹجک کلیئرٹی نہیں ہے ہمارے ہاں. ہم ابھی بھی سوچتے ہیں کہ امریکہ کا شاید وہ ان کی نظر کرم ہو جائے، شاید وہ ہمیں پھر بلا لیں، شاید وہ ہم سے پھر ایک پرانا رشتہ قائم کر لیں. انہوں نے امریکہ نے 2 اسٹریٹجک فیصلے کر لیے ہیں غریدہ صاحبہ. ایک یہ کہ اس خطے میں ان کا بہترین دوست، بہترین حلیف، بہترین اسٹریٹجک پارٹنر ہندوستان ہے. دوسرا اسٹریٹجک فیصلہ ان کا یہ ہے کہ ان کا مین جو دشمن، حریف یا اسٹریٹجک کمپیٹیٹر وہ چائنا ہے جو ہمارا بہترین دوست ہے. تو ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ یہ لائن ڈرا وہ خود کر رہے ہیں، ہم اپنے مطابق اپنے انٹرسٹ کو ڈیفینڈ کریں نا. سر یہی میں سوال کروں گی، سر یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آلسو ان دا سیناریو ان دا گیون سرکمسٹانسز کہ جہاں پہ آکس اینڈ کوڈ کا ایک نیا جو ہے ایک بلاک جو ہے وہ تیار ہو رہا ہے. سو دین ویئر ڈز دس لیو اس؟ آپ نے کہا کہ جی ایک تو بھارت اور دوسرا چائنا، امریکہ نے اپنی اسٹریٹجک لائنز ڈرا کر لی ہیں. So where does this leave us? Where does Pakistan stand between this equation? ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپیرنٹلی چائنا کے بلاک کی طرف کا ہی حصہ بن جانا چاہیے، امریکہ کے ساتھ جو ہماری ایک سرد مہری کا لو اینڈ ہیٹ کا ریلیشن شپ ہے، تو اس ایکویشن میں where would Pakistan stand, sir? بیسک بات یہ ہے کہ پاکستان کے پاس بڑے آپشنز ہیں، کارڈز ہیں. چائنا کا کوئی بلاک نہیں ہے، نہ ہمیں کسی بلاک پالیٹکس میں آنا چاہیے. آکس جو ہے بیسکلی اٹس اے وائٹ مینز کلب، آسٹریلیا، یو کے، یو ایس، اور یہ کامیاب نہیں ہوگا. یہ ایشیا کو تقسیم کرنے کی کوشش ہے، نئی سر جنگ کی کوشش ہے، اور امریکہ ایک ہاری ہوئی جو قوت ہے افغانستان سے، وہ ایک نئی کوشش کر رہی ہے اپنے جان ڈالنے میں، چین کو دشمن بنانے میں. ہمارے آپشنز کیا ہیں؟ ہم ریجن میں ہمارے پاس کارڈز ہیں، چائنا، رشیا، ایران، ٹرکی، قطر اور سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہیں ان کے ساتھ مل کے ہم ریجنل اپروچ کریں. سارے کارڈز ہمارے پاس ہیں. وی آر دا مین کانڈویٹ ٹو کابل. اس خطے میں کنیکٹیوٹی، وی آر دا کی کنٹری. اگر اسٹیبلائز کرنا ہے افغانستان، وی آر دا کی کنٹری. اگر کاؤنٹر ٹیررزم کرنا ہے پاکستان نے کرنا ہے، کنیکٹیوٹی کرنی ہے پاکستان نے کرنی ہے. تو ہم تو بڑے آپشنز ہیں ہمارے پاس. چین ہمارے پاس ہمارے ساتھ کھڑا ہے، روس ہماری منتیں کر رہا ہے کہ اور تعلقات بڑھاؤ، افغانستان ہمارے پر ڈیپینڈنٹ ہے، ایران اور ٹرکی، سعودی عربیہ سے ہمارے بھیا کو اچھے تعلقات ہیں، سینٹرل ایشین ہم سے راستہ مانگ رہے ہیں گوادر تک. تو ہمارے تو بڑے آپشنز ہیں. اگر امریکہ کو کوئی تکلیف ہے یا ان کے کچھ لوگوں کو تکلیف ہے، سو واٹ، دیٹس دیئر پرابلم اینڈ وی آر ناٹ ریسپانسبل فار دیئر نالائکی اینڈ دیئر فیلئرز. ہم کھل کے بات کریں. ہم اتنا خوف کس بات کا؟ نیوکلیر طاقت ہیں آپ. امریکہ کا ایک بیان آتا ہے تو ہمارے پسینے چھوٹتے ہیں یا ہاتھ ملنے شروع کر دیتے ہیں. For God's sake, let's know how to preserve, promote and protect our vital national security interests. ہر دفعہ ہم جوتے کھاتے ہیں، ہم منتیں بھی کرتے ہیں، ان کی خدمت بھی کرتے ہیں، ان کے ہیلپ بھی کرتے ہیں. سی آئی اے چیف 2 دفعہ ادھر آیا، سی آئی اے کے ایجنٹس پھنسے ہوئے تھے افغانستان میں، ہم نے ان کو باہر نکالا. جنرل فیس اسپیشلی اس کے لیے گئے، ہم نے ساری ان کی مدد کی. اب اور کیا، پھر بھی یہ ان کا کام بھی کریں پھر جوتے بھی کھائیں، یہ تو نہیں بات ہو سکتی نا. ایک باوقار قوم کے حوالے سے we should behave with dignity with the Americans. Very well said. بہت زبردست پوائنٹ آپ ریز کر رہے ہیں. Coming back to the same issue of the bill tabled in American Senate, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بل پاکستان کے لیے کوئی خطرے کی گھنٹی ہے؟ اس میں کچھ ڈیموکریٹس اگر مزید شامل ہو جاتے ہیں، فار ایگزامپل ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ، اور وہ تھوڑا سا پاکستان کے بارے میں جو ٹون اینڈ لینگویج ہے اس بل میں اس کو تھوڑا سافٹن کر دیتے ہیں، مثال کے طور پہ ماضی میں جس طرح پاکستان پہ پابندیاں لگتی رہی ہیں یا پاکستان کے لیے ایک ایئرلی سینکشن جو ہے پریزیڈنٹ صاحب سائن کر دیتے تھے کہ جی ناؤ آئی ایم سیٹسفائیڈ، تو 1 سال بعد پاکستان کے لیے سینکشنز ختم ہو جائیں یا اس کے لیے چیزیں مزید آسان ہو جائیں. آپ سمجھتے ہیں کوئی اس قسم کی ریپوٹیشن، ہسٹورک ریپوٹیشن سینکشنز کے حوالے سے، پابندیوں کے حوالے سے، مشکلات کے حوالے سے پاک امریکہ تعلقات میں آ سکتی ہیں؟ غریدہ، جب میں امریکہ میں اسٹوڈنٹ تھا جارج ٹاؤن یونیورسٹی میں، واشنگٹن ڈی سی میں،
تو مجھے یاد ہے بڑا مشہور ایک سانگ تھا کارپینٹرز کا, آپ نے بھی سنا ہوگا, اٹس یسٹرڈے ونس مور. تو یہ اٹس یسٹرڈے ونس مور. افغان جہاد میں آپ نے امریکہ کا ساتھ دیا, روس کو ہرایا, ریڈ آرمی کا خاتمہ ہوا, برلن وال ڈیمولش ہوئی, کمیونزم کلیپس کیا اس یورپ میں, سوویت یونین کا خاتمہ ہوا. اس کے فوراً بعد کیا ہوا؟ پریس کلر امینڈمنٹ آ گیا, آپ کے خلاف سینکشنز لگ گئے فوری. تو ایک سال کے بعد 1989 میں یہ واقعہ ہوتا ہے. ابھی 15 اگست 2021 کو کابل میں وہ ان کی امریکن سسٹم پورا کلیپس ہو گیا, امریکن امپائر بھی کلیپس ہو گئی, غنی کے جو ان کی پتلی حکومت تھی وہ بھی کلیپس ہو گئی, طالبان ٹیک اوور ہوا. اس کے ایک مہینے کے بعد وہ بل لے آئے ہیں, سینکشنز لگا. وہی اٹس یسٹرڈے ونس مور, وہی ٹرائیڈ ٹیسٹڈ اینڈ فیلڈ فارمولا کہ ہم دباؤ ڈالیں گے, سینکشن لگائیں گے. کیا سینکشن لگائیں گے آپ لوگ؟ آپ مار کھا چکے ہیں. آپ کے ادھر پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب کریں گے, چین, روس, ایران, افغانستان سے آپ کے امریکہ کے تعلقات ہی کوئی نہیں ہے. ترکی اور سعودی عربیہ امریکہ کے ہاتھ سے نکل رہا ہے, وہ روس کی طرف دیکھ رہا ہے یا چین کی طرف دیکھ رہا ہے. امریکہ کے پاس لے دے کے مودی رہ گیا ہے جو ایک فاشسٹ ہے, تو وہ ٹھیک ہے. باقی ہمارے پاس زیادہ آپشنز ہیں. امریکہ نیڈز us more than we need America at this point in time. Be very clear. The world has changed. یہ امریکہ وہ 2001 کا امریکہ نہیں ہے جس کا ایک روپ تھا, دبدبا تھا, سپر ڈوپر پاور تھی. یہ شکست خوردہ ملک ہے. اور ان کے امریکہ کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ایک آلموسٹ سول وار لائک سچویشن ہو گئی ہے. ان کے پریزیڈنٹ کا مذاق اڑا رہے ہیں. سول ملٹری تعلقات, جنرل ملی نے کہا کہ میں نے تو بائیڈن کو کہا تھا کہ 2,500 ٹروپس چھوڑ دیں. بائیڈن کہتا ہے مجھے یاد ہی نہیں کہ اس نے یہ مشورہ دیا ہے. آپ دیکھیں آپس میں کیا لڑائی ہو رہی ہے. ڈیموکریٹس ان پر الزام لگا رہے ہیں, تو وہ ان کے حالات کافی خراب ہیں انٹرنلی بھی. ہم اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں. اور ایک اور چیز مجھے بتائیں, ہم نے کہاں انگیج کیا سیریسلی, اسٹریٹجیکلی؟ کسی ویسٹرن میڈیا کے ساتھ ہم نے انگیج کیا ہے؟ کوئی سیریس انٹرویوز دیے ہیں ویسٹرن میڈیا کو؟ کیا ہم نے انگیج کیا یو ایس کانگریس میں یا یورپین پارلیمنٹ میں یا برٹش ہاؤس آف کامنز میں یا ہمارے انٹرنیشنل تھنک ٹینکس میں ہمارے ڈیلیگیشنز گئے ہیں؟ دیکھیں یہ صرف فوجی یا گورنمنٹ نہیں یہ کام کر سکتے. یہ ہول آف نیشن اپروچ ہے. پاکستان کی پارلیمنٹ ہے, اس میں اپوزیشن بھی ہے. آپ کو یہ نیشنل اپروچ کرنی پڑے گی. اصل میں چیئرمین ڈیفنس کمیٹی ہوں, میرا تعلق حزب اختلاف سے ہے. We speak with one voice on national security and foreign policy. کیونکہ یہ میرا فرض ہے ایز اے پاکستانی. ہم سیاست نہیں کرتے on خارجہ پالیسی یا نیشنل سیکورٹی پالیسی. تو حکومت کو چاہیے کہ یہ اپنا ہوم ورک کرے اور اپنا آرگنائز کرے. ہندوستان کے لابیز تو تیز بیٹھے ہیں, وہ تیاری کر رہے ہیں. ہم اپنا ہوم ورک پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. ہم ہاتھ سے ہاتھ بیٹھ کے بیٹھے, we are just waiting to get hit. بہت بہت شکریہ سینٹر مشاہد حسین سید صاحب, بہت زبردست جواب دے رہے تھے, بہت تفصیل کے ساتھ, ایک آل کمپریہنسو اپروچ کے ساتھ, اور بتا رہے تھے کہ امریکہ میں جو چند اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس ایک ہفتے کے دوران پاکستان کے لیے وہ کیا معنی رکھتی ہیں, اور ساتھ ہی پاکستان کو ایک ہول نیشنل اپروچ کے ساتھ کس طرح آگے بڑھنا چاہیے, اس کا بھی سولوشن. پرابلمز کیا ہیں, سولوشنز کیا ہیں, سینٹر مشاہد حسین صاحب نے بڑی خوبصورتی اور تفصیل کے ساتھ بتا دیا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اسی ایشو کے حوالے سے کچھ مزید اہم شخصیات کے ساتھ مزید سوال جواب کریں گے. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اسی حوالے سے ڈیبیٹ کو اینڈ ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے کہ پاک امریکہ تعلقات میں اب آئندہ کا مستقبل جو ہے وہ کیا اس کا پیش منظر ہوگا. اور جو دو واقعات ہوئے ہیں اہم, ایک امریکن جنرلز کی ٹیسٹیمنی سینٹ میں اور دوسرا سینٹ میں یو ایس ریپبلکن سینیٹرز کا بل, اس حوالے سے سوالات کے جواب لینے کی کوشش کریں گے, منظرنامہ مستقبل کا جاننے کی کوشش کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان کی ایک سینئر سیاستدان, بڑی قابل احترام شخصیت, سینٹ میں سابق اپوزیشن لیڈر رہ چکی ہیں, امریکہ میں سابق سفیر رہ چکی ہیں, جناب سینٹر شیر رحمان صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سینٹر صاحبہ, بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. امریکہ کا جو افغانستان میں کردار رہا ہے, جس طرح سے اس کو شکست ہوئی ہے, اور اس کے بعد عالمی سطح پہ پاکستان کو جس طرح سے اسکیپ گوٹنگ کیا جا رہا ہے, قربانی کا بکرا بنا کے پیش کیے جانے کی کوشش کر رہا ہے دنیا کر رہی ہے, اور اب امریکہ افغانستان میں اپنی فوجوں کے کردار کا جائزہ لے رہا ہے, لیکن کہیں نہ کہیں ملبہ اور نزلہ گرانے کی کوشش کی جاتی ہے پاکستان پہ. اس کو کس طرح دیکھتی ہیں آپ سینٹر شیر رحمان صاحبہ؟ جی غریدہ شکریہ. دیکھیے جو آپ نے بات کہی وہ کافی سالوں سے ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ٹرینڈ لائن ایک ایسی ہوتی ہے جب وہاں ایک
सूरत हाल पैदा होती है अफगानिस्तान में, जब सुपर पावर 20 साल वहां बैठा है और शिकस्त उनको बिल्कुल वाज़ेह तौर पर, बल्कि कहा जा रहा है कि वियतनाम से भी बढ़ चढ़ के मिली है, और जिसमें उनके बहुत सारे, उस वक्त तो ड्राफ्ट होता था और सारे सोल्जर्स वहां पे इन्वॉल्व होते थे और टेलीविजन पे भी चलती थी। ये जंग तो दूर की एक जंग थी जिसमें उनके कुछ लड़के जाते थे, कुछ आते थे। उन्होंने इसको एक सेंस में बिल्कुल पीछे रखा हुआ था, और जो जिस तरह उन्होंने सेटलमेंट किया है तालिबान के साथ डायरेक्ट, और किसी को उसमें नहीं इंक्लूड किया, तो उसी वक्त मुझे तो याद है मैंने कहा था कि ये तो अमेरिका का एग्जिट प्लान खलीलजाद साहब ने किया है, ये कोई अमन मुआहदा नहीं है। और इस एग्जिट प्लान के पूरे मुताबिक दोहा अग्रीमेंट जो था उसमें जो कदगने थी, ना उसको डिस्कस किया गया, उसके बारे में कोई ना पब्लिक डोमेन में सवाल उठा, ना वहां ना यहाँ। कुछ हम थोड़े से लोग पूछते रहे, लेकिन जाहिर है हम इतना ज्यादा नहीं कहना चाहते, क्योंकि देखिए इसमें एक अजीब और गरीब टाइट रोप है पाकिस्तान के लिए। वो ये कि अगर आप ज्यादा बोलें तो कहते हैं कि इंटरफियर कर रहे हैं, कैपेसिटी बिल्ड करें किसी भी अफगान गवर्नमेंट की तो कहते हैं कि आप एक हमारी तरफ आप एक साइड ले रहे हैं, आप एक पश्तून वहां हुकूमत चाहते हैं, इस तरह की बातें शुरू हो जाती हैं। और कम करो तो मुसीबत, ना करो तो मुसीबत, हर तरफ से एक तोहमत का आपको निशाना बनाया जाता है, और पाकिस्तान इस वक्त डेफिनेटली हदफ में है, ये कहा जाता है क्रॉस हेयर्स में, क्योंकि अगर आप बिल देखें जो 22 सेनेटर्स ने मूव किया है गरीदा, ये कोई एडमिनिस्ट्रेशन में वाजे करना चाहती हूँ, ये अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसी की अक्कासी नहीं कर रहा है इस वक्त। अच्छा। लेकिन 22 एक बड़ा नंबर है, इसमें से 2 बहुत सीनियर लोग हैं, प्रेसिडेंशियल रेस में भी रह चुके हैं, और इस हवाले से जब आप देखें जब वहां रविश पकड़ी जाती है, फिर ऑपेड शुरू हो गए। एक बहुत ही मनफी ऑपेड कल छपा है द हिल पे, और ठीक है वो इंडियन लॉबी ने स्पॉन्सर जरूर किया होगा, लेकिन बात यह है इंडियन लॉबी के वहां बहुत लंबे हाथ हैं और उनकी बहुत प्रेजेंस है, पैसा भी बहुत है, वसाइल भी बहुत है, और अब तो स्ट्रेटेजिक एलाइज है अमेरिका के, तो जिस तरह गठजोड़ है वो तो एकदम, अगर सोच भी रहे होते हैं कि किस पर हम मलबा डालें अपने आप से अटेंशन हटाने के लिए, तो वो हाजिर होती हैं हर किस्म की एनालिसिस, हर किस्म की सपोर्ट, और फिर सारा आपको बिल्कुल आपको सामने खड़े कर जाते हैं। अब इससे नबर्द आज़मा होने के लिए पाकिस्तान को एक वाज़ेह हिकमत अमली बनानी चाहिए थी, माजी के सबक फरामोश नहीं करने चाहिए, हमें बहुत केयरफुली चलना होगा, और अपने कार्ड जो हैं अब पहले अपने मुल्क में हम डिस्कस करें कि जी हम किस तरह इस मुश्किल बिल्कुल मैं समझती हूँ शिकंजे से कैसे निकला जाए, क्योंकि दूसरी तरफ तो असल हदफ चीन भी है जी, रशिया और चीन भी अमेरिका का इस वक्त बहुत सख्त निशाने में है। एशिया में उनकी प्रेडोमिनेंस को चैलेंज किया जा रहा है, कभी क्वाड बनता है, कभी ऑकस सामने आता है, तो ये अब जो उभरती हुई इंडो पैसिफिक जो कंपटीशन नजर आ रही है, मुकाबला जो नजर आ रहा है, इसके बीच पाकिस्तान तो ये 2 बड़े बड़े मसाइल हैं, इस बीच पाकिस्तान मारा जा सकता है, बहुत मसले में फंस सकता है। यहीं से सेनेटर शेर रहमान साहिबा, यहीं से अपना अगला सवाल मैं करना चाहूंगी। आपने भी जिक्र किया जो 22 सेनेटर्स ने एक बिल जो है वो टेबल किया है जिसमें अक्सरियत रिपब्लिकन्स की है, आप क्या समझती हैं कि ये बिल पाकिस्तान के लिए कोई खतरे की घंटी हो सकता है, बावजूद इसके कि अफगानिस्तान में तालिबान के हवाले से है, बट इसमें जो शिकें पाकिस्तान के मुतालिक हैं, जो पाकिस्तान पे सैंक्शन लगाने के मुतालिक हैं, आप समझती है कि इस वक्त तो मेजॉरिटी रिपब्लिकन्स ने ये बिल टेबल किया है, बट हाइपोथेटिकली स्पीकिंग इसमें अगर डेमोक्रेट सेनेटर्स भी शामिल हो जाते हैं और जो पाकिस्तान के मुतालिक सैंक्शंस का एलिमेंट है उसको जरा सॉफ्टर टर्म में लाके कि जी हर साल पाकिस्तान की तरफ से जो अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं वो अप्रूवल दे दें कि जी अभी पाकिस्तान की जो कारकर्दगी है, जैसे माजी में होता रहा है, सालाना बुनियादों पर पाकिस्तान का जायजा लिया जाता रहा है सैंक्शंस के दौर में, कि आप समझती हैं कि खुदा ना खास्ता कोई उस किस्म की सिचुएशन क्रिएट हो सकती है प्रेस्लर अमेंडमेंट वाली 90s के दौर वाली, या आप समझती हैं कि ये खतरा नहीं है पाकिस्तान के लिए या खतरा है? देखिए मैं नहीं समझती कि ये पर्टिकुलर बिल कोई इतने जल्दी पास हो सकता है, ना इसमें इस वक्त
एडमिनिस्ट्रेशन के पास वो टूल्स हैं कि वो एकदम इसको मैनेज कर सकें, क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेशन को भी बहुत सख्ती से जवाबदेही उनसे तलब कर रही है और हर साल हर किस्म की रिपोर्टें बनानी होंगी, सब कुछ देनी होगी। पर उनके सिस्टम में ऐसा होता है, इनकी जो कमेटीज होती हैं सेनेट की खास तौर पे, वो बहुत ताकतवर होती हैं, वो अपॉइंटमेंट्स को भी पास करती हैं, कांग्रेशनल कमेटीज, कभी आर्म्स जो उनकी डिफेंस कमेटी है वो, फिर इंटेलिजेंस कमेटी होती है, खारजा अमूर की कमेटी, ये 3 कमेटियां बहुत पावरफुल हैं और वो जनरलों को जिस तरह ग्रिल करती हैं, वो सबको सब सवाल जवाब होते हैं। तो वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन को और स्टेट डिपार्टमेंट को, पेंटागन को, सबको अपनी जवाबदेही 20 साल की कारकर्दगी बतानी होगी ना, और पिछले 5 साल की भी, पिछले 2 साल की भी, कि भाई आप वहाँ कर क्या रहे थे, आपकी सोच क्या थी। और उनका जो ऑडिटर जनरल है सिगार वाला, वो तो उनकी रिपोर्ट्स तो बहुत वजाहत से और बहुत सालों से जो वहाँ पैसों और ब्लड और ट्रेजर जिसे कहते हैं कर्जिया हो रहा है, अमरीकी ब्लड एंड ट्रेजर की बात कर रहे हैं, वो तो बहुत वाज़ेह तौर पे उसकी निशानदेही कर रहे थे, डिटेल में वो देते थे ये रिपोर्ट्स। और अगर पढ़ें आप 5 साल पहले की पढ़ें तो आपको शौक होगा कितना खर्चा हो रहा था और उसका फिर उसका फायदा क्या था, उसके आउटकम्स थे, कोई वो मेजर नहीं कर पा रहे थे और वो कहते थे कि ये सब क्या हो रहा है। और करप्शन इतनी तह दर्द है, वहाँ जड़ पकड़ गई थी कि हर चीज में, चाहे वो मूवमेंट ऑफ गुड्स हो, चाहे कोई कॉन्वॉय हो, चाहे गवर्नेंस हो, हर चीज में कहीं ना कहीं उन्होंने मुआहदे किए होते थे। इसलिए उन्होंने तालिबान से भी मुआहदे किए हैं। उनको सिक्योरिटी की जरूरत होती थी, जहाँ उनको होती थी वो मुआहदा करते थे, जहाँ गोलाबारी करनी होती थी, ड्रोन चलाने होते थे, वो चलाते थे। तो इस किस्म की तवील उज़्मा पॉलिसी से वहाँ लोग भी तंग थे। काफी एक नेशनलिस्ट तो वो मुल्क है, वो अपने आप को बहुत अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, जाहिर है इज्जत नफ्स हर मुल्क की होती है और वकार भी होता है। फिर खास तौर से पश्तूनवली के तो कोड में तो बिल्कुल ये नहीं है कि आप एक्सेप्ट करें किसी और ऑक्यूपेशन फोर्स को और उनकी डिक्टेशन लें। तो ना तालिबान पाकिस्तान की डिक्टेशन लेना चाहते हैं, ना अमेरिका की। और ये बहुत अहम बात है हमारे लिए कि हमें देखिए, हमें अफगानिस्तान से दोस्ती रखनी है, हमें वहाँ किसी गिरोह से नहीं रखनी। और ये हमारी पार्टी की वाज़ेह पॉलिसी थी। अफगान लेड होनी चाहिए बात, अफगान ओन्ड होनी चाहिए। और फिर मैं बार बार कहूंगी, माजी के सबक ना फरामोश करें। जो कौमें माजी को रिपीट करती हैं वो फिर बहुत सख्त पछताती हैं, तारीख का फिर जबर उनके सामने होता है। तो ये बहुत जरूरी लेसन्स हैं हमारे लिए। और जब हमने कोर्स करेक्शन की थी कि हम सियासी मुज़ाकरात के जरिए सब कुछ कर रहे हैं और अगर कैपेसिटी बिल्ड करनी है करें, लेकिन अपना असर व वसूख जो हम कहते हैं ना, इंक्लूसिव और शराकतदारी से हुकूमतें बने, तो वो फिर ऐसी हो ना कि सारों को एक्सेप्टेबल हो और आप एक दूसरी कौमों के साथ बैठ के उस लेवल पे नेगोशिएट करें। ऐसा ना हो कि जैसे तुर्की ने अभी कहा है कि जो सूरत हाल है हम वहां नहीं करेंगे जब तक हमें अश्योरेंसेस होंगे। और तुर्की बहुत इस वक्त फ्रंट लाइन में है मुस्लिम ममालिक के अर्दवान साहब के हुकूमत में। तो जब वो भी सवाल जवाब करते हैं, अपना सपोर्ट होल्ड बैक करते हैं, तो आपको फिर देखना पड़ेगा कि आप सबको साथ लेके चलें। ठीक है, सेंट्रल एशियन ममालिक को भी आप जरूर रखें, ईरान। ठीक है, इस सेगमेंट का टाइम मेरे पास खत्म हो रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया सेंटर शेर रहमान साहिबा, बहुत तफसील के साथ बहुत इन डेप्थ अपना एनालिसिस दे रही थी और बता रही थी कि आगे सिचुएशन क्या डेवलप हो सकती है, पाकिस्तान को कहां कहां पर एहतियात करनी चाहिए और अमेरिका को किन किन चीज़ों पर पाकिस्तान के किरदार पर जो है ना सिर्फ उसका एहतराम करना चाहिए बल्कि उसको एक्नॉलेज भी करना चाहिए। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और इसी हवाले से कुछ मजीद सवाल जवाब करेंगे सीनियर दिफाई तज्जियाकारों से। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब इसी मामले के हवाले से पाक अमेरिका ताल्लुकात और जो अमेरिकन जनरल्स ने टेस्टिमनी दी है यूएस सेनेट की कमेटी को, और उसके अलावा यूएस सेनेट में जो रिपब्लिकन्स ने बिल सबमिट करवाया है, इसके हवाले से पाक अमेरिका ताल्लुकात का मुस्तकबिल में जो है मंजरनामा क्या होगा और क्या पाकिस्तान पे खुदा न खास्ता मुश्किलात बढ़ सकती हैं, पाबंदियां लग सकती हैं, इसी हवाले से एक्सपर्ट ओपिनियन, एक्सपर्ट एनालिसिस लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर दिफाई तज्जियाकार जनरल एजाज आवान साहब। जनरल एजाज साहब, थैंक
थैंक यू वेरी मच सर टाइम देने के लिए। अमेरिका का जो अफगानिस्तान में किरदार है और जिस तरह से फेलियर सामने आया है 20 साल की इस जंग के बाद, उसके बावजूद जिस तरह आलमी सतह पे भी और अमेरिका के हवाले से पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश की जा रही है, बावजूद इसके कि अमेरिकन जनरल्स तस्लीम कर रहे हैं कि जी हमारा स्ट्रेटेजिक फेलियर था, तो ये अमेरिका के पार्ट पे आप इस एटीट्यूड को किस तरह देखते हैं सर? वरीदा, देखिए बात यह है कि सबसे पहली बात है ये रिपब्लिकन्स अपनी मिलिट्री लीडरशिप को अकाउंटेबल होल्ड कर रहे थे सेनेट के फोरम पर, और उन्होंने उनसे इसका एक तो डोमेस्टिक एंगल है बिटवीन रिपब्लिकन्स एंड डेमोक्रेट्स, और वो अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस को, डोमेस्टिक टैक्स पेयर्स को और अपने वोट बैंक को वो बताना चाहते थे कि हम किस तरीके से मिलिट्री लीडरशिप को अकाउंटेबल होल्ड कर रहे हैं। उस सिलसिले में जो कुछ अफगानिस्तान में हुआ वो बहुत कामयाब रहे, जब उन्होंने जनरल मिली से ये कहलवा लिया कि यस, ये एक लॉजिस्टिक सक्सेस तो है कि हमने अपने बंदों को निकाल लिया, लेकिन स्ट्रेटेजिक फेलियर है, ऑपरेशनल फेलियर है 20 बरस के बाद। अब जब ये इतनी बड़ी कन्फेशन एक जनरल की तरफ से आ गई, और आपने सुना होगा कि जब एक सेनेटर ने उनको कहा जनरल को कि फिर आपने रिजाइन क्यों नहीं कर दिया, तो इस हद तक जब बात जाए और दुनिया की एक वाहिद सुपर पावर जो 20 बरस 2.6 ट्रिलियन डॉलर खर्च करके एक मुल्क में आए और जिनको मारने या खत्म करने के लिए आए, उन्हीं के हवाले इक्तदार करके उनसे मुआहदा करके वापस चली जाए, तो हजीमत की एक इंतहा है। और अपने सेनेट के सामने एक्सेप्ट करना कि वी स्ट्रेटेजिकली वी फेल्ड। अब इसकी इम्प्लीकेशंस ये हैं कि उन्होंने आगे उनसे सवाल फिर ये कर दिया, उनको मजीद, मैं जाती तौर पे समझता हूं, मजीद रुस्वा करने के लिए कि आप इस फेलियर का या नाकामी का जिम्मेदार किसको ठहराते हैं, कौन है जिसकी वजह से आपको नाकामी हुई। अब इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए अगर कानून बनता है और कोई प्रोब इनिशिएट होता है, तो फिर देखना पड़ेगा कि अमेरिका 20 बरस में दुनिया की मोस्ट एडवांस्ड कोalition 2.6 ट्रिलियन डॉलर खर्च करके 1,40,000 ट्रुप्स डिप्लॉय करके 2.5 लाख अफगानों को तहे तेग करके शहीद करके वो क्यों स्ट्रेटेजिकली नाकाम हुआ, और इस नाकामी का जिम्मेदार कौन है। अब उन्होंने इसका जवाब जब वो देने के लिए आएंगे, तो क्या कल किसी इन्वेस्टिगेशन में ये प्रूव हो सकता है कि जिस मुल्क ने बेसिस दिए, सी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन, एयर लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन और लॉजिस्टिक ग्राउंड लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन प्रोवाइड की और आपको तमाम तर फैसिलिटेट किया, बेसिस प्रोवाइड किए, आपने वहां से ड्रोन स्ट्राइक्स की, उस मुल्क के अंदर ड्रोन स्ट्राइक्स की, और CIA का ओवरसीज सबसे बड़ा बेस इस्लामाबाद को बनाया, क्या इन तमाम तर सहूलतों के बाद वो मुल्क अमेरिका की नाकामी का जिम्मेदार है जिसके अपने 5,000 सोल्जर शहीद हुए, 70,000 पाकिस्तानी शहीद हुए, 150 अरब डॉलर का नुकसान हुआ 20 बरस में? क्या वो मुल्क जिसका कुल बजट 50 बिलियन डॉलर है, वो आपको शिकस्त देने में बगैर एक फौजी भेजे, बगैर एक बंदूक भेजे, बगैर पाकिस्तान PUFA फैक्ट्री का बना हुआ एक गोली या एक एमिनिशन फायर किए, उसने आपको वहां पे शिकस्त दे दी? क्या ये कंक्लूजन निकालना आसान होगा अमेरिकन के लिए? क्योंकि वो लेकिन जनरल साहब मसला ये है कि ये जितना बयानियां आप बता रहे हैं ये है तो सच, ये हकीकत पर मबनी है, लेकिन ये बयानिया पाकिस्तान का है और हम सब इस पे एग्री करते हैं, पाकिस्तान की हुदूद के अंदर रहते हुए पाकिस्तानी। लेकिन पाकिस्तान से बाहर और खासतौर पे आलमी सतह पे हमारे इस बयानिए को तस्लीम नहीं किया जाता, और अमेरिका तो कतन अपनी नाकामी को, जनरल मार्क मिलर ने ठीक है इसको स्ट्रेटेजिक फेलियर करार दे दिया, लेकिन जो पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो कभी भी अपना फेलियर तस्लीम नहीं करेगी। सो पाकिस्तान के इस बयानिए को जो कि हकीकत है, इसे आलमी सतह पे कोई तस्लीम ही नहीं करता, इसका हल क्या है? देखिए, इसका हल अगर वो तस्लीम नहीं करते, अगर वो बजिद हैं कि उन्होंने अपनी इस शिकस्त का जिम्मेदार एक ऐसे मुल्क को ठहराना है, और उस मुल्क में जिसके 6 पड़ोसी थे, उनमें से वो 7 पड़ोसी थे, उनमें से 6 पर वो इल्जाम नहीं लगा सकते, ईरान पे नहीं लगा सकते, रूस पे नहीं लगा सकते, चीन पे नहीं लगा सकते, और सेंट्रल एशियन स्टेट्स पे नहीं लगा सकते। सिर्फ उस मुल्क पर इल्जाम लगा सकते हैं जिसने 20 बरस इनके साथ ताउन किया। तो अगर वो ऐसा करने पर बजिद हैं, तो फिर पाकिस्तान को अपने उसूली मौक़िफ़ पर कायम रहना होगा, दबाव नहीं लेना होगा,
اور دباؤ پہ آکے اپنے مفاد اور اصولوں پر سمجھوتا نہیں کرنا ہوگا. سر یہ جہاں پر دباؤ کی آپ بات کر رہے ہیں تو جنرل مارک ملی نے پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں، پاکستان کی جوہری صلاحیت پر انتہا پسندوں کے قبضے کے حوالے سے بات کی. آپ اسے کس طرح دیکھتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا سنگین خطرہ ہے یہ سٹیٹمنٹ جنرل مارک ملی کی طرف سے آنا؟ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی وی نیڈ ٹو فلی ایگزامن دا رول آف پاکستان سینکچری. سو ان دو سٹیٹمنٹ کو خاص طور پر نیوکلیر آرسنل کا جو سٹیٹمنٹ ہے جنرل مارک ملی کا پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کے بارے میں، اسے کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ یہ بالکل ایک لغو، بے معنی اور فضول سٹیٹمنٹ ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس طالبان کے ہاتھ میں لگ جائیں گے تو یہ ایسے ہی ہے کہ کل امریکہ کو مالٹا بھی شکست دے دے گا. مطلب یہ وہ سمجھتے ہیں کہ جس کا ملٹی لیئرڈ سیکیورٹی سسٹم ہے جس ملک کا، جہاں سے خود امریکہ ایک سکریو ڈرائیور لے جانے کی جرت نہیں کر سکتا، وہ نیوکلیئر ویپن طالبان کے پاس پہنچ جائیں گے افغانستان میں، تو یہ ایک بالکل بے معنی اور لغو بات ہے. یہ پریشر ٹیکٹکس ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. لیکن اس سٹیٹمنٹ کا پاکستان کی طرف سے کوئی جواب کیوں نہیں آیا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آنا چاہیے تھا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ایک آپشنل اسٹریٹجک سائلنس جو ہے دیٹ واز اے گڈ آپشن؟ دس از اے گڈ آپشن ایٹ دا مومنٹ بیکاز ابھی تک نہ یہ قانون بنا ہے نہ یہ پروب انیشیٹ ہوا ہے. اگر ریپبلکن سینیٹرز ڈیموکریٹس کو گریل کر رہے ہیں اور اپنی ملٹری کو گریل کر رہے ہیں تو اس میں ہمیں چھلانگ لگا کر جانے کی ضرورت نہیں ہے. جس دن وہ یہ بات کریں گے، یہ وہ بات بہت پہلے سے کر رہے ہیں کہ جی اگر پاکستان میں ریلیجس حکومت آ گئی تو یہ دہشت گردوں کے ہاتھ میں لگ جائیں گے. یہ نیریٹو تو پچھلے 20 برس سے چلا رہے ہیں. کیا ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ انڈیا میں 6 دفعہ یورینیم بازار میں پکڑی گئی ہے، کیلیفورنیم ہائیلی ریڈیو ایکٹیو مٹیریل بازار میں سمگل ہوتا ہوا پکڑا گیا ہے؟ وہاں ان کو تسلی ہے، لیکن پاکستان جہاں سے سب سے ملٹی لیئرڈ سیکیورٹی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ طالبان کے پاس چلے جائیں گے. تو یہ پریشر ٹیکٹکس ہے، وہ پاکستان کو پریشرائز کر کے، کیونکہ تاریخی اعتبار سے پاکستان پریشر ایکسپٹ کرتا رہا ہے، لیکن اب وہ حالات نہیں ہیں. اب ان کا جو اصل مدعا ہے اس پہ پاکستان کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتا. وہ ہے کہ چین سے آپ ڈسٹنٹ ہو جائیں، یہ اب ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. ہم نے اپنی اسٹریٹجک ڈائریکشن کا انتخاب کر لیا ہے. کشمیر کے اوپر آپ سمجھوتا کر لیں اور انڈیا کی ہیجمنی کو ایکسپٹ کر لیں. آج مقبوضہ کشمیر کو ایکسپٹ کریں اور کل آزاد کشمیر کا دفاع شروع کر دیں. یہ کرنا ہمارے لیے ناممکن ہے. آج ہم امریکہ کو بیسز پرووائڈ کر کے ایک اس ملک کو جہاں اب سٹیبلٹی آ رہی ہے اس میں سٹرائک کرنے کے لیے پھر کوئی ایسا معاہدہ کر لیں جس سے ہمارے اور افغانستان کے تعلقات آئندہ رہنے والے وقتوں کے لیے بھی ڈی سٹیبلائز اور بدگمانی کے شکار ہو جائیں. ایسا کوئی معاہدہ بھی ہم نہیں کر سکتے. تو جب ایسا نہیں کر سکتے تو ایک ہی راستہ بچتا ہے، اصولی موقف پر قائم رہیں، اپنی آپشنز کو ایکسرسائز کریں، کیونکہ امریکہ کو بہت بڑی تکلیف ہے کہ ایک دعوت پر 8 ملکوں کی انٹیلیجنس اسلام آباد میں آ گئی جن میں سے 2 ویٹو پار ہیں. اگر وہ سب مل کر دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کو کس طرف پش کیا جا رہا ہے تو اس کی وجہ سے دباؤ تو آئے گا، لیکن حکومتوں پر دباؤ آتے رہتے ہیں. ہمیں اس دباؤ کو فیس کرنا چاہیے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ جنرل اعجاز اعوان صاحب، سینئر دفاعی تجزیہ کار، اپنا زبردست انالیسس دے رہے تھے کہ پاک امریکہ تعلقات کی آئندہ مستقبل میں جو ہے شکل کیا ہو سکتی ہے، جہت کیا ہو سکتی ہے، پاکستان کے لیے کتنا تشویشناک ہے، یا ممکن معاملات میں پاکستان کو کہاں پر کیا رخ اختیار کرنا چاہیے. یہ تھا آج کا پروگرام، دیکھنے کا بہت شکریہ. آج سے انشاءاللہ کمنگ ویک آن منڈے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.